बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम इस वक्त पढ़ते हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। सबक नंबर है 16 और हमने उसको पढ़ना है तीसरे हिस्से में। और 16वां सबक कौन सा है? सेहत व सफाई। हमारे सबक में आज जो हासिलात ताल्लुम शामिल किए गए हैं वो कुछ इस तरह से हैं। मुआशरती मसाइल सेहत व सफाई के हवाले से गुफ्तगू कर सकें। अपने माहौल से मुताल्लिक किसी मौजू पर 2 मिनट की तकरीर कर सकें। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं जल्दी से। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल मोमिना ला यंजुस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन नापाक नहीं होता। निजस में से ये लफ्ज़ निकला है यंजुस, जिसका मतलब है नापाकी या पलीदी। सही बुखारी और सही मुस्लिम से ये हदीस ली गई है, जिसमें आप अगर गौर करें तो उसमें मोमिन की ये सिफ्त या खूबी बताई गई है कि मोमिन वो होता है जो नापाक नहीं हो सकता, यानी वो हर हाल में पाकीज़गी का और वज़ू का क़याम करता है। ठीक है, उसको कायम रखता है और उसका हमेशा से ख्याल रखता है। दोहराई कीजिए, उस्मान को अक्सर क्या शिकायत रहती थी? कल के सबक में हमने पढ़ा था कि उस्मान ने क्या शिकायत की, वो किस तकलीफ का शिकार था। और इसके साथ ही साथ बताइए कि मिसवाक के मुतालिक आपने जो हदीस पढ़ी वो सुनाए, वो आपने अभी जमात में सुनानी। ये हमारा वो काम है जो कल हमने अपनी जमात में किया था। अभी हम इसी के ज़रिए से दोहराई कर लेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि कल हमने क्या काम किया था, और फिर हम अपने आज के काम को या आज के सबक को जारी रख सकें। जी यकीनन दोहराई तो आपने कर ली होगी। और अब मुझे बताइए कि आपके ख्याल में उस्मान के दांतों के दर्द की क्या वजह हो सकती है? आपने जितना सबक पढ़ा उससे कुछ आपको अंदाज़ा हुआ? जी, उस्मान के दांतों के दर्द की ये वजह हो सकती है कि वो मीठा बहुत ज़्यादा खाता है और उसके बाद वो बाकायदगी से दांत साफ़ नहीं करता। सुबह नाश्ता करने के बाद और रात को बिस्तर पर जाने से पहले वो दांतों की सफाई का ख्याल नहीं रखता, या खुदा न ख्वास्ता उसको कोई और बीमारी भी हो सकती है जो उसके दांतों को नुकसान पहुंचा रही हो। और अब आप बताइए कि आप अपने दांतों का ख्याल कैसे रखते हैं? अब सब बच्चों का पता चल जाएगा कि कौन सा बच्चा अपने दांतों का ख्याल किस अंदाज में रखता है। शाबाश, आप सब रात को सोने से पहले अपने दांत साफ करते हैं और सुबह स्कूल जाने से पहले नाश्ता करने के बाद भी दांत साफ करते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। कोशिश किया करें कि आप जब भी कोई मीठी चीज़ खाएं, ख़ास तौर पर कोई टॉफ़ी या चॉकलेट, तो उसके बाद दांतों को ज़रूर साफ करें। आज हम बकिया सबक पढ़ेंगे और मश्क हल करेंगे। ठीक है, तो आप किताबें खोल के जल्दी से अपने सामने रख लीजिए। मैं आपके सामने सबक को पढ़ूंगी और आपने इसे गौर से सुनना है। ठीक है, अब यहाँ पे एक और किरदार का इजाफा हो रहा है और वो किरदार है डॉक्टर साहब। उस्मान का मुआयना करते हुए क्या कहते हैं कि आपके दांत में कब से दर्द है? उस्मान जवाब देते हैं, सुबह से, जैसे ही जागा मेरे दांत में तकलीफ हो रही थी। डॉक्टर उस्मान के दांत चेक करते हुए, डॉक्टर साहब बेटा आप किस जमात में पढ़ते हैं? उस्मान, जनाब मैं जमात चहारम में पढ़ता हूँ। डॉक्टर साहब, शाबाश, फिर तो आपको इल्म होगा कि दिन में 2 मरतबा दांत साफ करने चाहिए। एक मरतबा सुबह नाश्ते के बाद और दूसरी मरतबा रात सोने से पहले। आप कितनी मरतबा दांत साफ करते हैं? उस्मान, नहीं, सुबह स्कूल जाने की जल्दी में अक्सर दांत साफ करना भूल जाता हूँ। आप में से कौन सा बच्चा ऐसा करता है कि वो सुबह जागने में ज़रा सुस्ती का मुजाहिरा करता है, थोड़ा देर से जागता है और उसके बाद जब वो नाश्ता कर चुकता है तो उसके पास इतना वक्त नहीं होता कि वो स्कूल जाते वक्त दांतों को साफ कर सके। सही सही बताना है आपने इसका। अब डॉक्टर साहब कहते हैं इसीलिए आपके दांतों में जरासीम लग गए हैं। ठीक है। उस्मान परेशान होते हुए, अब क्या होगा? डॉक्टर साहब, अभी तो मैं मशीन से आपके दांतों की सफाई किए देता हूँ, लेकिन अगर आपने बाकायदगी से दांत साफ करने की आदत ना अपनाई तो आपके सारे दांत खराब हो जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता सब दांत गिर जाएंगे। उस्मान, आप एक बार मेरे दांत की तकलीफ ख़त्म कर दें, मैं आइंदा बाकायदगी से दांत में दिन में 2 मरतबा दांत साफ करूँगा। अब्बू, शाबाश बेटा, हमारे दीन इस्लाम ने भी रूहानी और जिस्मानी सफाई पर बहुत ज़ोर दिया है, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई को निस्फ ईमान करार दिया है। डॉक्टर साहब,
بیٹا ہمارے تمام اعضاء مثلاً ناخن، ہاتھ، پاؤں، چہرہ، آنکھیں، دانت، ان سب کو صفائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان میں سے کسی ایک عضو کی گندگی پورے جسم کو بیماریوں میں مبتلا کر دیتی ہے۔ عثمان نے ابو اور ڈاکٹر صاحب سے وعدہ کیا کہ وہ اب خاص طور پر دانتوں کی صفائی اور جسم کی صفائی کا خیال رکھے گا تاکہ آئندہ بیماریوں سے محفوظ اور تندرست و توانا رہ سکے۔ دانت ہمارے جسم کا اہم عضو ہیں، اگر دانت نہیں ہوں گے تو ہم نہ صرف کھانے سے لطف اندوز ہونے سے محروم ہو جائیں گے بلکہ کھانا کھا بھی نہیں سکیں گے۔ دانت صاف نہ کرنے سے ان میں موجود جراثیم ہمارے کھانے کے ساتھ جسم میں داخل ہو کر مختلف بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، اس لیے ہمیں ہمیشہ جسمانی صفائی کا بھرپور خیال رکھنا چاہیے۔ ہم اگر اس کو مجموعی طور پر دیکھیں تو ہمیں جسمانی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن اس سبق میں خاص طور پر ایک ایسے موضوع پہ بات کی گئی جو دانتوں کی صفائی سے متعلق تھا، اور جیسا کہ آپ نے پڑھا کہ اکثر بچے ایسے ہیں آپ میں سے جو دانتوں کی صفائی کا اس طرح سے خیال نہیں رکھتے جس طرح سے آپ کو بتایا گیا ہے۔ تو کوشش کریں اگر آپ ابھی سے اپنے دانتوں کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ اسی طرح سے بیمار ہوں گے، اور ابھی بہت چھوٹی عمر میں آپ کے جو دانت ہیں نا وہ خراب ہو جائیں گے، ان میں کیڑا لگ جائے گا، اور پھر نہ تو کھانے کا مزہ آئے گا اور نہ آپ کو ویسے اچھا لگے گا۔ اب ہم کریں گے جی انفرادی سرگرمیاں۔ اسکول کی اسمبلی میں صحت ایک نعمت کے موضوع پہ کم از کم 2 منٹ کی آپ نے تقریر کرنی ہے۔ تقریر کی تیاری آپ ابھی جماعت میں کریں گے اپنی معلمہ کے ساتھ مل کر۔ جو کچھ ایسے اہم نکات رہ جائیں گے ان پہ آپ گھر میں بھی بات کر سکتے ہیں، لیکن تیاری ابھی سے شروع کیجیے، اور روزنامچے کی صورت میں تحریر کریں کہ آپ روزانہ کی بنیاد پر اپنی صحت و صفائی کا کس طرح سے خیال رکھتے ہیں۔ ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے۔ انفرادی سرگرمی تو آپ کی مکمل ہو گئی ہوگی۔ گروہی سرگرمی میں ہے کہ آپ کو گروہوں میں تقسیم ہو کر علاقے میں صحت و صفائی کے حوالے سے تبادلہ خیال کریں۔ اس کا آسان طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اگر آپ کی جماعت میں ایسے بچے ہیں جو مختلف علاقوں سے آتے ہیں تو ہر گروہ میں مختلف علاقوں سے آنے والے جو بچے ہیں وہ شامل ہوں، اور ہر بچہ اپنی باری کا انتظار کرتے ہوئے بتائے کہ اس کے علاقے میں صحت اور صفائی کی کیا صورتحال ہے، گلیاں کیسی ہیں، نالیاں کیسی ہیں، کیا وہاں اکثر لوگ بیمار رہتے ہیں، اگر بیمار رہتے ہیں تو وہ کس قسم کی بیماریوں کا شکار رہتے ہیں، اور یہ بچے یعنی آپ بچے اس سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں، اور وہاں پہ اگر صفائی کی صورتحال کو بہتر بنانا ہو تو آپ کا اس میں کیا کردار ہوگا۔ آپ نے اس پہ بات کرنی ہے، ویڈیو کو روکنا ہے، اور آپ کی بات اتنی فائدہ مند ہو کہ آپ اگر گھر میں جائیں یہاں سے جس وقت جانے کے بعد تو آپ اس پہ عمل کریں اور معاشرے میں اس کا فرق، اس کی تبدیلی نظر آئے۔ گروہی سرگرمی کر کے یقیناً آپ سب کو بہت اچھا لگا ہوگا، آپ بہت لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ ہم کریں گے اپنی مشق کا حصہ۔ سوال نمبر 2 تھا، سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کریں اور متعلقہ دائرے کو نیلے یا کالے قلم سے بھریں۔ اس کے 5 اجزاء آپ نے ابھی کرنے ہیں، اور اس کے بعد سوال نمبر 4 کو آپ کریں گے جس میں آپ نے سبق کے مطابقت سے یعنی اپنے سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے صحت و صفائی کو آپ نے خالی جگہ پر کرنی ہے۔ سوال نمبر 5 اور 6 5واں سوال ہے، سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیں، اور سوال نمبر 6 سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے تفصیلی جوابات لکھیں۔ پھر آپ کے لیے بنائی گئی ہے ایک ورک شیٹ۔ اب آپ سب عادی ہو چکے ہیں کہ ہم گھر کے کام میں عموماً ایک ورک شیٹ دے دیتے ہیں کہ جس کو آپ گھر سے کر کے لاتے ہیں، اس طرح آپ کی مشق ہو جاتی ہے۔ آج کی ورک شیٹ ہے، عثمان کے دانتوں میں تکلیف کیوں تھی؟ آپ کے خیال میں صحت مند رہنے کے لیے صفائی کے کن اصولوں پر عمل کرنا چاہیے؟ ہمیں جسمانی صفائی کا خیال کیوں رکھنا چاہیے، اور مسواک کی اہمیت کے حوالے سے آپ کیا جانتے ہیں؟ یہ ہمارا آج کا سبق تھا جس میں ہم نے متن کو مکمل کیا، مختلف سرگرمیاں کی، اور ہم نے جانا کہ صحت کی دانتوں کی صفائی کتنی ضروری ہے۔ کل ہم اس سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے، اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔